ನಾನು ಮೊದಲು ಹೇಳಿದೆ ನಾನು ರಾಮನ ಭಕ್ತ. ನಾನು ಎಲ್ಲ ದೇವರಿಗೂ ಪೂಜಿಸ್ತೀನಿ, ಎಲ್ಲ ದೇವರಿಗೂ ನಾನು ಸ್ವಾಗತಿಸ್ತೀನಿ. ಅದರಲ್ಲಿ ಏನು ಒಂದೆರಡು ಮಾತಿಲ್ಲ. ನಾನು ಮೊದಲಿಂದ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ, ಇವತ್ತು ಹೇಳ್ತೀನಿ. ನಾನು ಚಿಕ್ಕ ಮಗನಿಂದ ಹಿಡಿದ ನಾನು ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯಲ್ಲೂ ಕೂಡ ನನ್ನ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ನಾನು ಸರಸ್ವತಿ ಪೂಜೆನೂ ಮಾಡಿದ್ದೀನಿ, ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಪೂಜೆನೂ ಮಾಡಿದ್ದೀನಿ, ಗಣೇಶನ ಪೂಜೆನೂ ಮಾಡಿದ್ದೀನಿ, ರಾಮನ ಪೂಜೆನೂ ಮಾಡಿದ್ದೀನಿ. वो छोड़कर दूसरों को खुश करने के लिए अपनी जुबान से मैं इसे ये पूछता हूँ, उसे ही पूछता हूँ, फिर पूछना है तो इकबाल हुसैन नाम में बना हटा लो। आप अपना नाम इकबाल हुसैन निकाल कर कोई और नाम डाल लो। आप अपना नाम इकबाल हुसैन निकाल कर कोई और नाम डाल लो। आप अपना नाम इकबाल हुसैन निकाल कर कोई और नाम डाल लो। हमें मना नहीं है। जब इकबाल हुसैन है, हुसैन कौन? जो करबला में शहीद हुए थे सरकार के नवाज से, वो नाम दिए तुम्हारे वालिद तुम्हारे को। जी दुख यही हो रहा है कि मामूली थोड़ी सी दुनिया के लिए अपने ईमान को बेच देना, इससे बहुत दुख हो रहा है। इसमें जो है कहीं जाकर ये वहां जाके बैठ के पूजा कर रहा है, कोई जाके सर झुका रहा है, ये क्या है? ये मुझे वो कहता है कोई चीफ मिनिस्टर मेरा उसमें भगवान नजर आता है। कैसा भगवान नजर आता है? रामनगर के एमएलए इकबाल हुसैन ने कहा, बहुत गलत कहा है। उनको चाहिए कि कलमा पढ़ना चाहिए उनको दोबारा। अगर वो वाकईतन मुस्लिम लीडर हैं तो सबके सामने कलमा पढ़े और बाकायदा ऐलान करें कि मैं जो कहा हूं गलती से कह दिया हूं, मुझे मालूम नहीं था। तो इकबाल हुसैन सुन लो, वरना उनका निकाह भी बाकी नहीं रहता, उनकी बीवियों के लिए हलाल नहीं होती। इसलिए कि जुबान से कुफरिया जुमले निकले हैं। जब कुफरिया जुमले निकलते हैं तो ईमान को बचाना, कलमा पढ़ना है ताकि बीवी बाकी रहे, वरना बीवी का रिश्ता खत्म हो जाता है। हाल ही में जो है 2 दिन पहले रामनगर के एमएलए इकबाल हुसैन ने एक बयान दिया है कि वो राम के भक्त हैं और राम के साथ साथ सरस्वती की भी पूजा करते हैं और इनके अलावा और सही 100 भगवानों की पूजा करते हैं। तो एक मुस्लिम लीडर होने के नाते इस तरह की बयानबाजी किस हद तक सही है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक में अल्लाह ताला का फरमान है, वल अब्दु मुमिनुन खैरुम मिन मुशरिकिन वलौ आजबकुम। ईमान वाला ग़ुलाम, चाहे उसके पास रहने को मकान नहीं, ढंग के कपड़े नहीं, कुछ भी नहीं, सिर्फ ईमान है, खैरुम मिन मुशरिक, उस बेईमान से बेहतर है, वलौ आजबकुम, अगरचे कि उसकी ज़िंदगी तुमको ताज्जुब में डाल दे। वो कुछ भी हो जाए, दुनिया भर के चक्कर लगा ले, लेकिन अल्लाह के नज़दीक उसकी कोई कीमत नहीं। अब ईमान वाले को चाहिए कि अपने ईमान को बचाने की फ़िक्र करे। उसके लिए अल्लाह ने क्या फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिह। ईमान वालों, सवाल ईमान वालों से, बेईमानों से नहीं हो रहा है। यहाँ खिताब अल्लाह का ईमान वालों से हो रहा है। ईमान वालों, अल्लाह से डरो जैसा कि अल्लाह से डरने का हक़ है। वला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, तुम हरगिज़ मत मरो मगर मुसलमान बनकर मरो। मुसलमान बनकर कब बनेंगे? तमूतून कमा तईशून, जैसी ज़िंदगी गुजारोगे वैसी मौत आएगी। अब हमको चाहिए कि हम
اپنے ایمان کو بچانے کی فکر کریں. اگر کوئی عہدہ مل گیا, ایم ایل اے بن گئے, ایم پی بن گئے, منسٹر بھی بن گئے, تو ہمارا کام یہ ہے ہم اپنے ایمان سے ہٹ کر کام نہ کریں, ایمان کو بچا کر کام کریں, ایمان کو بچانے کی فکر کریں. بہت سارے عہدہ ملتے ہی دوسروں کے پاس دوسروں کو خوش کرنے کے لیے ایسی ویسی باتیں کرنا, جیسے رام نگم کے ایم ایل اے اقبال حسین نے کہا, بہت غلط کہا ہے. ان کو چاہیے کہ کلمہ پڑھنا چاہیے ان کو دوبارہ. اگر وہ واقعتاً مسلم لیڈر ہیں تو سب کے سامنے کلمہ پڑھیں اور باقاعدہ اعلان کریں کہ میں جو کہا ہوں غلطی سے کہہ دیا ہوں, مجھے معلوم نہیں تھا, ورنہ ان کا نکاح بھی باقی نہیں رہتا, ان کی بیوی ان کے لیے حلال نہیں ہوتی, اس لیے کہ ان کی زبان سے کفریہ جملے نکلے ہیں. جب کفریہ جملے نکلتے ہیں تو ایمان کو بچانا, کلمہ پڑھنا ہے تاکہ بیوی باقی رہے, ورنہ بیوی کا رشتہ ختم ہو جاتا ہے. تو اس لیے عہدے کا مطلب یہ نہیں کہ ایمان بیچ دو, ایمان بیچ دو. حضرت عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ 70 افراد کو دے کر بھیجا تھا روم کے بادشاہ کے پاس. روم اس وقت سپر پاور, جیسے آج امریکہ ہے سپر پاور, ویسے بادشاہ کے سامنے گئے تو بادشاہ نے پہلا آفر کیا کہ تم ایمان چھوڑو, میں تم کو آدھا ملک دے دیتا ہوں, آدھا ملک. تو عبداللہ ابن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, ارے آدھے ملک کی کیا بات کر رہا ہے, تو ساری دنیا کی حکومتیں میرے حوالے کر دے, میں ایک سیکنڈ کے لیے ایمان چھوڑنے تیار نہیں. یہ واقعہ قیامت تک آنے والوں کے لیے دلیل ہے, قیامت تک آنے والوں کے لیے. اسی لیے فرمایا کہ جو اپنے ایمان کے بارے میں اس طرح ہے تو اقبال حسین سن لو, آپ کو اللہ نے ایک مقام دیا ہے, مقام دیا ہے محنت کرنے کا. آپ جو ہے ایم ایل اے بنے ہیں, جہاں کے ایم ایل اے بنے ہیں وہاں کے بارے میں فکر کرو, کہاں کے رستے کیسے ہیں, وہاں کے نالے کیسے ہیں, وہاں کے لوگ کیسے ہیں, وہ فکر کرو. وہ چھوڑ کر دوسروں کو خوش کرنے کے لیے اپنی زبان سے میں اسے یہ پوچھتا ہوں اسے ہی پوچھتا ہوں, پھر پوچھنا رہا تو اقبال حسین نام میں ہٹا لو, آپ اپنا نام اقبال حسین نکال کر کوئی اور نام ڈال لو, ہمیں منع نہیں ہے, منع نہیں ہے. لیکن جب اقبال حسین ہیں, وہ حسین کون جو کربلا میں شہید ہوئے تھے سرکار اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواز سے, وہ نام دیے تمہارے والد تمہارے کو. تو اس لیے میں اقبال حسین سے کہوں گا کہ فوراً اپنا ایمان کو تجدید کریں, کلمہ پڑھیں اور باقاعدہ اعلان کریں کہ میں جو کہہ دیا ہوں غلطی سے کہہ دیا ہوں, آئندہ معافی چاہتا ہوں, اسے نہیں کہوں گا. اس طرح کہہ کر اپنے ایمان کو ظاہر کریں کہ میں واقعتاً موت تک میں مسلمان بن کر رہوں گا. اللہ تعالیٰ تم کو نیک توفیق عطا فرمائے. مولانا, جب الیکشن کا وقت تھا تو اپنے آپ کو مسلمان بول کر پیش کر ووٹوں کی بھیک مانگی گئی, جب جیت کر آئے تو اس طرح کے بیانات ہو رہے ہیں. کہیں نہ کہیں اس وقت پر جو ہے علماء کرام کا ایک اہم رول ادا ہونا چاہیے کہ علماء کرام ان کو بلائیں, ان کی غلطی کا احساس ان کو دلا کے ان سے توبہ کروائیں, پھر سے ان کو کلمہ پڑھائیں. علماء کرام کی جانب سے بھی جو ہے ابھی تک کچھ پہل نہیں ہوئے, 2 دن ہو چکے ہیں. کیا اس معاملے میں آپ ان سے کانٹیکٹ کریں گے, بات کریں گے؟ انشاءاللہ میں کرناٹکا مسلم متحدہ محاذ جو ہے, وہ جو ذمہ دار حضرات ہیں ان کے سامنے, اس کے کنوینر ہمارے مسعود عبد القادر صاحب ہیں, ان کے سامنے میں بات رکھوں گا. تو اس میں تمام جماعتیں داخل ہیں, جمعیت العلماء بھی ہے, جماعت اسلامی بھی ہے, اہل حدیث بھی ہیں,
तकरीबन 33 जमातें उसके अंदर शामिल हैं, उनके ज़रिए से इसकी कार्रवाई होगी इंशाअल्लाह। मौलाना ये पहली बयानबाजी नहीं, इससे भी पहले बहुत सारे नहीं, इस तरह इसीलिए दुख हो रहा है। जी दुख यही हो रहा है कि मामूली थोड़ी सी दुनिया के लिए अपने ईमान को बेच देना, इससे बहुत दुख हो रहा है। बहुत सारे एमएलए की गलती है इसमें जो है कहीं जाकर ये वहाँ जाके बैठ के पूजा कर रहा है, कोई जाके सर झुका रहा है। कोई ये क्या है ये? मुझे सिद्धरामैया में मुझे भगवान नजर आता है। वो कहता है कोई चीफ मिनिस्टर मेरा, उसमें भगवान नजर आता है। कैसा भगवान नजर आता है? वो खुद अपनी जान का मोहताज है, वो भी अल्लाह ताला जब तक उसे जिंदा रखेगा जिंदा रहेगा, जब अल्लाह से उठा लेगा तो ख़त्म हो जाएगा, तो वो कैसा भगवान हो सकता है? क्या ये सचमुच कौम के रहबरान हैं, लीडरान हैं क्या मौलाना? इस तरह के बयानबाजी करते हैं, अपने ईमान पर कायम नहीं रहते, तो क्या ये कौम को सुधार सकते हैं? कौम के लिए क्या बेहतरी कर सकते हैं? उम्मीद रख सकते हैं कौम उनसे? नहीं, इनके लिए बस कर्नाटका मुस्लिम मुत्तहदा महाज जो है वही काम करना है उनको। यही हजरात हैं जो इनको आगे लाने के लिए कोशिश किए थे। अब उनके ज़रिए से बिठाकर ये कार्रवाई होगी इंशाअल्लाह।